अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है फजल इबादुर रहमान और आप लोग देख रहे हैं FI इलेक्ट्रिकल चैनल। आज की वीडियो में हम बात करेंगे इन्वर्टर के बारे में कि ये कैसे काम करता है और मार्केट में कौन सा इन्वर्टर बेहतर है, और सबसे अहम बात, हम आपको एक सिंपल लोड कैलकुलेटर भी दिखाएगा ताकि आप खुद हिसाब लगा सकें कि आपके घर या दुकान के लिए कौन सा इन्वर्टर मुनासिब है। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। चलिए शुरू करते हैं, हमारे साथ रहिए, अपने प्रेजेंटेशन की तरफ चलते हैं। हेलो दोस्तों, ये है वो प्रेजेंटेशन जो हमने आप लोगों के लिए तैयार किया है। सो वेलकम, लेट्स गेट स्टार्टेड। ओवरव्यू, किन किन चीज़ों का हम जायज़ा लेगा। व्हाट इज़ इन इन्वर्टर, इन्वर्टर क्या होता है। हाउ डज इट वर्क, ये कैसे काम करता है। विच इन्वर्टर इज़ बेस्ट इन द मार्केट, मार्केट में कौन सा इन्वर्टर बेहतर है। एंड मोस्ट इम्पोर्टेंटली वी आल शो यू अ लोड कैलकुलेटर, एंड अहम चीज़ हम आपको सिखाएगा जिससे आप खुद हिसाब लगा सकें कि आपको कितने VA या वाट का इन्वर्टर चाहिए। सो वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि आप गलत इन्वर्टर ख़रीदने से बच जाएं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर हमारे बारे में आप मालूमात करना चाहें तो आप आराम से ये पढ़ सकते हैं। अगर अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें प्लीज़। तो बिना टाइम ज़ाय किए हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। What is an inverter? Inverter क्या होता है? An inverter is a device that converts DC direct current into AC alternating current. Inverter एक ऐसी आला है जो DC करंट को AC अल्टरनेटिंग करंट में तब्दील करता है। यानी जब आपकी बिजली चली जाए तो इन्वर्टर की DC बिजली को AC बनाकर आपके घर के पंखे, लाइट्स और दूसरे चीज़ें चलाता है। इट्स लाइक अ मेन यूपीएस, इसे मेन यूपीएस भी कह सकते हैं। ये उसी तरह काम करता है, लेकिन ये मेन में लगता है। यूपीएस कुछ खास चीज़ों के लिए लगता है, लेकिन ये मेन में हम लगाते हैं, सब चीज़ों के लिए लगाते हैं। कॉमनली यूज इन होम्स, शॉप्स, ऑफिसेज एंड हॉस्पिटल्स। इस्तेमाल ज़्यादातर होता है होम में, इस्तेमाल होते हैं घरों में, दुकानों में, ऑफिसेज में और अस्पतालों में इस्तेमाल होता है। अगर हम बात करें कि ये कैसा काम करता है, जब मेन बिजली वापडा आती है, इन्वर्टर बैटरी को चार्ज करता है और मेन सप्लाई को डायरेक्ट घर के लोड तक पहुंचाता है। जब बिजली चली जाती है, इन्वर्टर पूरी बैटरी से बिजली खींचकर एसी में बदलता है और कनेक्टेड लोड को बगैर किसी रुकावट के बिजली देता है। इन्वर्टर के अंदर रेक्टिफायर एसी को डीसी में बदलता है, बैटरी स्टोर करती है और इन्वर्टर सर्किट डीसी को एसी में दोबारा बदलता है। तो चलिए दोस्तों अभी आगे बढ़ते हैं। विच इन्वर्टर इज बेटर, कौन सा इन्वर्टर हमारे लिए बेस्ट है। रिमेंबर, याद रखिए, बिफोर बाइंग एन इन्वर्टर कंसिडर द फॉलोइंग पॉइंट्स। आपको इन्वर्टर खरीदने से पहले इन बातों पर गौर करना चाहिए। प्योर साइन वेव और मॉडिफाइड साइन वेव, प्योर साइन वेव और मॉडिफाइड साइन वेव में क्या फर्क है। प्योर साइन वेव इज बेटर फॉर सेंसिटिव डिवाइस लाइक टीवी, फ्रिज एंड कंप्यूटर्स। प्योर साइन वेव खासकर सेंसिटिव डिवाइसों के लिए बेहतर होता है, खासकर फ्रिज, टीवी, कंप्यूटर्स, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसों के लिए। एंड मॉडिफाइड साइन वेव इज चीपर बट लेस एफिशिएंट। मॉडिफाइड साइन वेव सस्ता होता है मगर कम एफिशिएंसी, और आप ये तस्वीर देखकर पूरी फर्क समझ जाएगा। सबसे ऊपर जो लहर आप देख रहे हैं ये है प्योर साइन वेव। ये बिल्कुल वही वेव है जो हमें वापडा या ग्रेड की बिजली से मिलती है। इसकी शक्ल हमवार, नरम और लहरती होती है जैसे पानी की मौजें। यही वजह है कि कंप्यूटर, टीवी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन और दूसरे सेंसिटिव डिवाइस इस पर बेहतरीन और महफूज तरीके से काम करती है। अब नीचे देखिए, यह है मोबाइल साइन वेव। इसमें कोर की जगह जीनी स्टेयर्स जैसी शक्ल नजर आती है। यह असल साइन वेव जैसी नहीं होती बल्कि स्क्वायर स्टेप होती है। मॉडिफाइड साइन वेव वाला इन्वर्टर सस्ता होता है, लेकिन बाद मशीन पर ये की आवाज़ पैदा करती है और कभी कभी ओवरहीट या डिवाइस डैमेज का सबब भी बन सकते हैं। अगर आपके पास सेंसिटिव इलेक्ट्रॉनिक्स है तो याद रखिए, प्योर साइन वेव सेफ एंड स्मूथ पावर। अब आप ये फ़र्क ना सिर्फ सुन चुके हैं बल्कि अपनी आंखों से भी देख चुके हैं।
تو آگے بڑھتے ہیں. میرے خیال سے یہ ٹاپک کلیئر ہو گیا. پیور سائن ویو اور موڈیفائڈ سائن ویو میں کیا فرق ہے، لوگ کیوں اس کو کنسیڈر کرتا ہے یہ پیور سائن ویو کے، کیونکہ یہ سینسیٹیو ڈیوائسوں کے لیے بہتر ہوتا ہے. اور یہ موڈیفائڈ سائن ویو، یہ اسکوائرس آپ جو دیکھ رہے ہیں یہ سینسیٹیو ڈیوائسوں کے لیے بہتر نہیں ہے، اس پہ صحیح کام نہیں کرتا ہے. الیکٹرانکس، خاص کر الیکٹرانکس ڈیوائسز اس پہ کام نہیں کرتا، لہٰذا ہمیشہ پیور سائن ویو والا انورٹر کو آپ کنسیڈر کریں. تو چلیے ابھی آگے پڑھتے ہیں دوستوں. ہمارا سیکنڈ اس بات کا خیال رکھنا چاہیے. نمبر 2، وی اے رائٹنگ اور واٹیج. وی اے رائٹنگ یا واٹیج یعنی انورٹر کی طاقت کتنی ہے، یعنی انورٹر کی طاقت کتنی ہے، یعنی کتنے پنکھے، لائٹ وغیرہ چلانی ہے. آپ کے لوڈ کے حساب سے انورٹر کا سائز چنیے. 800، 1000، 1500 and 2000 VA choose based on your load. 800 VA، 1000 VA، 1500 VA، 2000 VA. جتنا آپ کے لوڈ اتنی زیادہ وی اے رائٹنگ کی ضرورت ہوگی. ابھی 3 نمبر اس بات کا خیال رکھنا چاہیے، بیٹری کمپیٹیبلٹی، بیٹری کے ساتھ مطابقت. یہ دیکھیے کہ انورٹر کون سا بیٹری کے ساتھ کام کرتا ہے. Does it support 12 وولٹ اور 24 وولٹ بیٹریز؟ کیا یہ 12 وولٹ یا 24 وولٹ بیٹری کو سپورٹ کرتا ہے؟ ٹوبلر اور لیتھیم لون، کیا یہ ٹوبلر عام لیڈ ایسڈ یا لیتھیم لون جدید اور دیرپا بیٹری کے ساتھ مطابقت رکھتا ہے؟ نمبر 4، برانڈ اینڈ ریلائبلٹی، برانڈ اور قابل بھروسہ ہونا. پاپولر برانڈز، کچھ مشہور اور قابل اعتماد انورٹر برانڈ: ہومیج ان بیریکس، اے پی سی، ٹیسلا، لومینوس. یہ کمپنیاں اچھے معیار کے انورٹر بناتی ہے. 5 نمبر ایکسٹرا فیچرز، ایڈیشنل فیچر، اضافی خصوصیات. LED ڈسپلے یعنی اسکرین پر معلومات دکھا سکے. سولر چارجنگ سپورٹ، سولر چارجنگ کی سہولت. اوور لوڈ پروٹیکشن یعنی زیادہ لوڈ ہونے پر خود بخود تحفظ. فاسٹ چارجنگ آپشن، تیز چارجنگ کا آپشن. تو چلیے دوستو آگے بڑھتے ہیں. ابھی load calculator. Now let's use a simple load calculator to find out what inverter says you need. چلیے اب آتے ہیں لوڈ کیلکولیٹر کی طرف. یہ آپ کو بتائے گا کہ آپ کے گھر میں کتنے وی اے کے انورٹر کی ضرورت ہے. ایگزامپل، مثال کے طور پر آپ کے گھر میں 2 فین لگا ہوا ہے. ایک فین کا 70 واٹ بنتے ہیں، دو فین کا 140 واٹ بنتے ہیں. LED لائٹس 4 ہیں، ایک LED لائٹ کا 10 واٹ بنتے ہیں، 4 کا 40 بنتے ہیں. ایک ٹی وی ہے، 100 واٹ اس کا بنتے ہیں، یہ بھی جمع کر دے گا. وائی فائی روٹر ایک ہے، 15 واٹ یہ ہو گیا. موبائل چارجر 2 ہیں، 10 واٹ. ایک موبائل چارجر کا 2 کا 20 واٹ بنتے ہیں. ٹوٹل واٹ 315 بنتے ہیں. اگلا قدم، 20% بفر. 20% بفر بھی شامل کریں. اکثر آلات تھوڑے زیادہ لوڈ لیتے ہیں، اس لیے حفاظت کے لیے 20% بفر اضافی شامل کریں. یہ 20% بفر ایڈ کرے گا تو ہمارے پاس ٹوٹل لوڈ آتا ہے 378 واٹ. ناؤ ڈیوائڈ بائی پاور فیکٹر. پاور فیکٹر کو بھی شامل کریں جو عام طور پر 0.7 ہوتا ہے، اس پہ ڈیوائڈ کرے گا. 378 تقسیمی 0.7 مساوی 540 وی اے. So you should choose a 60 VA or higher inverter. آپ کو کم از کم 600 وی اے یا اس سے زیادہ کا انورٹر لینا چاہیے. Now you know how an inverter works. اب آپ جان چکے ہیں کہ انورٹر کیسے کام کرتے ہیں. Which inverter is suitable for you? کون سا انورٹر آپ کے لیے مناسب ہے. And how to calculate your load using a simple method. اور کس طرح ایک سادہ طریقے سے اپنے لوڈ کیلکولیٹ کرنا. Thank you for watching. See you next lesson inshallah. تو دوستو اب آپ کو صاف سمجھ آ گیا ہوگا کہ انورٹر کیسے کام کرتے ہیں. موڈیفائڈ سائن ویو اور پیور سائن ویو میں کیا فرق ہے، اور لوڈ کیلکولیٹر سے آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ کے گھر یا دکان کے لیے کون سا انورٹر چاہیے. یاد رکھیے، بجلی سے کھیلنا نہیں، سیکھنا ہے. اور FI الیکٹریکل کا مقصد ہے کہ ہم آپ کو سادہ اور عملی زبان میں بجلی کی مکمل سمجھ دیں. اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی لگا ہو
تو لائک کریں، کمنٹ میں اپنا رائے دیں اور ایف آئی الیکٹریکل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آپ بھی کوئی نیا ویڈیو مس نہ کریں۔ اگر آپ کے پاس کوئی سوال ہو یا کوئی خاص موضوع پر ویڈیو چاہیے تو کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں ایک نئے موضوع اور نئے معلومات کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔